अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों, मैं आज आपको ये बताऊंगा कि एक कामयाब क्वालिटी चेकर कैसे बना जा सकता है। आप स्मॉल पार्ट पर हों या फिर फ्रंट सेक्शन चेक कर रहे हों या बैक सेक्शन, वेस्ट बेल्ट या फिर फाइनल, मुझसे बहुत से लोगों ने यानी चेकर्स ने रब्ता किया और ये एक कॉमन क्वेश्चन पूछा कि सर हम बेहतर क्वालिटी चेकर कैसे बन सकते हैं और हमें स्मॉल पार्ट, बैक, फ्रंट, वेस्ट बेल्ट और फाइनल पर महारत कैसे हासिल होगी। तो दोस्तों, उनको मैंने बहुत ही आसान तरीके से समझाने के लिए आज ये वीडियो रिकॉर्ड की है। तो मैं आज आपके लिए इस वीडियो में बेहतर तरीके से आपको ये गाइड करने की कोशिश करूंगा कि एक क्वालिटी चेकर को ज़िंदगी में कैसे आगे बढ़ना चाहिए और वो बआसानी कैसे इन मंजिलों को पूरा कर सकता है। दोस्तों, मैं हूं फैज़ान और आप देख रहे हैं गारमेंट टेक्निक्स। इसके अलावा आप मुझे YouTube, Facebook और स्नैक वीडियो के अलावा टिकटॉक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ, जो कि है एक क्वालिटी चेकर, कामयाब क्वालिटी चेकर कैसे बन सकता है। जी तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, क्वालिटी चेकर बनना तो बहुत आसान है, लेकिन क्वालिटी चेकर की जिम्मेदारियां निभाना और क्वालिटी चेकर के मुताबिक आपको सीनियर लेवल पर जाना, ये एक थोड़ा सा डिफ़िकल्ट प्रोसेस हो सकता है। लेकिन सिर्फ उन लोगों के लिए जो इस चीज़ को सर पर सवार कर लेते हैं, यानी वो समझते हैं कि ये एक इंतहाई मुश्किल अमल है या एक इंतहाई मुश्किल फैसला है कि इसको कैसे समझा जाए। दोस्तों, समझना बहुत आसान है। वो ये है कि आप क्वालिटी चेकर तो बन जाते हैं। क्या करते हैं, जब भी आपने नई जॉब स्टार्ट की होगी तो यकीनन आपके साथ एक सीनियर लड़का जो कि पहले से क्वालिटी के मुतल्लिक ट्रेन लड़का होता है अपने सेक्शन से रिलेटेड। यानी अगर आपको बैक सेक्शन में खड़ा कर दिया जाए तो वहाँ पर बैक पॉकेट अटैचमेंट चेक करनी होती है। साथ में 2 योक होते हैं और 2 पैनल्स होते हैं। इन 2 बैक पैनल्स, 2 बैक योक्स और 2 बैक पॉकेट्स में आपको क्या चेक करना होता है। सबसे पहले आपको देखना होता है पैनल, यानी कि उसके ऊपर कोई भी फैब्रिक फॉल्ट नहीं होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, आपको क्या देखना होता है कि आपके पास 2 बैक पॉकेट्स अटैच हैं। बैक पॉकेट अटैचमेंट की जो प्लेसमेंट है वो योक से कितनी होगी, अमूमन ये ऑल साइज होती है, और बैक राइज से उसकी प्लेसमेंट कितनी होनी चाहिए। वैसे वो साइड सीम और बैक राइज का सेंटर ऑफ पैनल ज़्यादातर होता है, या फिर कस्टमर यहाँ पर आपको एक मेजरमेंट प्रोवाइड करता है जिसके ज़रिए आपको इस पर अप्लाई करना होता है। दोस्तों, इसके अलावा जो योक होते हैं उसकी हाइट साइड सीम से और सेंटर बैक से वो देखनी होती है कि वो कितनी है एज पर साइज चार्ट। तो दोस्तों, ये तो हो गई हैं बैक सेक्शन में चेक करने के लिए बुनियादी चीज़ें जो कि पार्ट्स वाइज या ऑपरेशन वाइज आप चेक कर सकते हैं। इसी तरीके से फ्रंट सेक्शन के भी ऑपरेशन होते हैं और वेस्ट बेल्ट, यानी जिसको हम असेंबली 1 कहते हैं, इन सीम, आउट सीम, टॉप स्टिच वगैरह, जिसको हम हिप स्टिच भी कहते हैं। फिर वेस्ट बेल्ट की ट्रेसिंग, लेबलिंग वगैरह होने के बाद जब आप वेस्ट बेल्ट लगाते हैं तो उस एरिया को आप कहते हैं असेंबली 1। लेकिन जैसे ही वेस्ट बेल्ट अटैच होने के बाद क्वालिटी होती है और क्वालिटी होने के बाद उसको सेकंड यानी कि असेंबली 2 में फॉरवर्ड कर दिया जाता है, तो उसको आप असेंबली 2 भी कह सकते हैं और फाइनल सेक्शन भी कह सकते हैं। यानी अब वो फाइनलाइज होने जा रहा होता है, यानी वो कंप्लीट होने के बाद फाइनल क्वालिटी टेबल चेकर के पास चला जाएगा और उसकी क्वालिटी स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों, यहाँ पर एक इंतहाई इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है बात समझने के लिए, वो ये है कि आप जिस भी सेक्शन में खड़े हों, स्मॉल पार्ट में, बैक सेक्शन में, फ्रंट में, वेस्ट बेल्ट पर या फिर फाइनल पर, वहाँ पर आप अगर चाहते हैं कि आपको ग्रिप हासिल हो जाए, वहाँ पे आप अच्छे तरीके से उस डिपार्ट को या उस सेक्शन को समझ पाएँ, तो आपको अपनी रिपोर्टिंग पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। और इसके अलावा आपको कंपनी पॉलिसी के साथ ख़ास तौर पर क्वालिटी पॉलिसी पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। यानी क्वालिटी पॉलिसी क्या है,
آپ کو اگر کمپنی نے ہائر کیا ہے تو ایسے بلا وجہ تو نہیں کر دیا ہے، اس کی کوئی وجہ ہے۔ تو اس لیے آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ آپ جس مقصد کے لیے ہائر ہیں کیا آپ کو اس مقصد کے متعلق کمپلیٹلی طور پر معلوم ہو چکا ہے، یعنی جس بھی سیکشن میں آپ کام کر رہے ہیں اس کی رپورٹنگ، اس کا جو کوالٹی میتھڈ ہے، یا پھر اس کے جو کسٹمر کے اسپیشل کومنٹس ہیں، یا اس کی بیک پاکٹ کی پلیسمنٹ ہے، یا کوئن پاکٹ کی پلیسمنٹ ہے، یا جو بھی اس میں اسپیسیفیکیشن ہے اس کو چیک کرنے کے لیے کیا آپ اس کے بارے میں 100% شیور ہے، یعنی کہ آپ ایک اور چیز سے یہ چیز جج کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس جو ٹیبل رپورٹس ہوتی ہیں جس کے اندر آپ نے بنڈل وائز، کٹ وائز اس کو مینشن کیا ہوتا ہے پورے ورک آرڈر کو، اور اس کے ساتھ آپ اس چیز کو میک شور کرتے ہیں کہ آپ کے پاس میجر ایشو رپورٹ، بائی آرلی رپورٹ، اور یہ تمام ایسی چیزیں جو کہ آپ کو ریکوائرڈ ہوتی ہیں، میجرمنٹ ٹیپ کے متعلق جو انفارمیشن ہے کہ گارمنٹ سیکٹر میں جو انچز ٹیپ استعمال کیا جاتا ہے اس میں کتنے انچز موجود ہوتے ہیں اور ان انچز میں کتنے پوائنٹس موجود ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ سینٹی میٹر کے بعد mm، میٹر، گز، اس میں کون سی ویلیو بڑی ہوتی ہے، ان چیزوں کو سمجھنا آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اس کے علاوہ دوستو آپ کو ڈیفیکٹ کو بھی سمجھنا پڑے گا کہ آپ کی رپورٹ میں جو ڈیفیکٹس ہیں اس کے جو سپیلنگز ہیں اور اس کی جو پروناؤنسیشن ہے، یعنی آپ تلفظ جو اس کو بات کرتے ہیں، آپ کوئی بھی لفظ ادا کرتے ہیں تو آپ کو وہ ٹھیک طریقے سے بولنے آنا چاہیے۔ تو دوستو یہ تمام ایسی بنیادی چیزیں ہیں جو کہ ایک عام کوالٹی چیکر کو معلوم ہونا بہت ضروری ہے، اور اگر وہ کامیاب ہونا چاہتا ہے تو وہ ان تمام چیزوں کو فوکس کرے اور ان کو سمجھے، پڑھے اور سیکھے۔ جب تک آپ اپنے کام کے متعلق اچھے طریقے سے اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرنا سیکھیں گے تب تک آپ اگلے سیکشن میں یا پھر کسی اچھے عہدے پر جلدی سے فائز نہیں ہو پائیں گے۔ آپ کو کامیاب ہونے کے لیے تمام چیزیں سمجھنی پڑیں گی۔ میں لاسٹ میں جاتے جاتے دوستو آپ سے پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ آپ کو ایک کوالٹی چیکر کو سمجھنے کے لیے کون سی چیزیں لازم ہیں، اور پھر ہی آپ آگے سینئر لیول پر جا سکتے ہیں، یعنی ان لائن چیکر کی ذمہ داریاں تبھی آپ نبھا سکتے ہیں۔ دوستو سب سے پہلے آپ کے پاس جو بنڈل وائز رپورٹ ہے جس کو ہم آرڈر رپورٹ بھی کہتے ہیں، آپ کو اسے سب سے پہلے سمجھنا ہوگا۔ اس کے علاوہ دوستو آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ آپ کے پاس جو میجر ایشو کی رپورٹ ہے اس کو کیسے مینشن کریں گے، میجر ایشوز کو، اور بائی آرلی رپورٹ کیسے آپ میک کریں گے، اس کا کیا مقصد ہے۔ ان تمام چیزوں کو سب سے پہلے آپ کو انڈرسٹینڈ کرنا ہوگا۔ اس کے بعد جو ٹیبل رپورٹ جس کے آپ اوپر پورا آرڈر چیک کرتے ہیں اس کے نیچے یا پھر سائڈ پر آپ کو ڈیفیکٹس لکھے ہوئے نظر آتے ہوں گے۔ ان ڈیفیکٹس کو آپ نے ود سپیلنگ یاد کرنا ہے، پروناؤنسیشن بھی اس کی بالکل پرفیکٹ ہونی چاہیے، پھر ہی آپ ایک کامیاب کوالٹی چیکر بن سکیں گے۔ اسی طرح سے آپ کو کوالٹی پالیسی لازمن طور پر یاد ہونی چاہیے، اس کا مقصد پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ دوستو آپ کو ڈیفینیشن آف کوالٹی کا پتہ ہونا چاہیے کہ ڈیفینیشن آف کوالٹی کیا ہے۔ اس پر بھی میں نے 2 ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، ایک پرانی ہے اس میں کچھ زیادہ تفصیل نہیں ہے، لیکن جو لیٹسٹ ہے وہ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ آپ اس کو ڈسکرپشن میں چیک کر سکتے ہیں، وزٹ کر سکتے ہیں، اور آپ اس سے کافی زیادہ بہتر طریقے سے ڈیفینیشن آف کوالٹی کو بآسانی سمجھ پائیں گے۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ نے بہت کچھ نیا سیکھا ہوگا اور آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو دبانا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ تو دوستو میں اب ملوں گا آپ سے اسی طرح کے ایک انفارمیٹیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ میں ہوں فیضان، السلام علیکم۔